नाजरीन, आपसे मुखातिब चौधरी फजल रहमान, पाकिस्तानी ज़र कब्ज़ा जम्मू कश्मीर के ज़िला पिमर की तहसील उस्मानी और उस्मानी में इस वक्त शहर में और यहाँ से 1 किलोमीटर के लगभग गुड़ा मलका जहाँ पे एक वकूआ होता है उसके हवाले से आज की मीडिया कॉन्फ्रेंस है, प्रेस कॉन्फ्रेंस, और यहाँ मौजूद हैं राजा शहजाद जो कि इस मामले में एक रोल है, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से बात करेंगे अपना रोल। जिनके साथ वकूआ हुआ वो मौजूद है, क्या नाम है जी और वल्दियत? नाम फरहान है और वालिद मोहम्मद निसार। वाक़या हुआ आपके साथ 25 जुलाई 2023 को, ये सामने रखिएगा, गुड़ा मलका के बोलते जाएं जी नाजरीन। बयान है फरमान वालिद निसार फरहान, और इनका मोबाइल नंबर और डेट और वकूए की नोयत, और ये एप्लीकेशन पुलिस थाना में होती है, और सैयद इफ्तिखार हुसैन शाह के पास ये ज़ेर तफ्तीश है। इस मामले में क्या पेशरफ्त हुई है? कुछ नहीं हुआ अभी तक। अभी तक इस पे कोई इस्तिगासा या FIR नहीं हुई। चलें, ये मामला पुलिस के मुतल्लिका है, उनसे भी पूछेंगे। इसके बाद शहजाद साहब क्या होता है जी, आप बताइए। बड़ी मेहरबानी फजलमान साहब, ये 25/7/2023 को इनका मामला हुआ। ठीक 4 दिन के बाद इन्होंने मुखालिफ पार्टी ने, यानी आपका ख्याल है कि काउंटर किया उन्होंने? काउंटर किया। ये अच्छा। देखें जी, ये जाली ये जरा करीब लाइएगा कैमरे के। ये बिल्कुल जी जाली नाजरीन, FIR है। इल्लत नंबर 168/23 और वकूआ है 29/7/23 का, और ये मुकदमा बाद अज़ दरियाफ़त दर्ज होता है, और इसके मुस्तगीस हैं फैसल वल्द मुनीर कौम मुगल, और फिर आप ये देख रहे हैं कि इसमें बाद अज़ दरियाफ़त के सिलसिला होता है, और ये मुकदमा दर्ज होता है 8 अगस्त 2023 को। 29 को तफ्तीश पड़ती है, और इसमें बताया जाता है कि क्या खातून किसी के कपड़े कुछ फटे हैं, और फिर ये जो दफ़ा है 337L2, इसमें शायद दांत टूटने का कुछ सिलसिला है। इस पे बात करेंगे जी। शहजाद साहब बात कीजिए। देखें जी, ये जो वकूआ इन्होंने बयान किया है, ये झूठी FIR करवाई है इन बच्चों को मुस्तकबिल तबाह करने के लिए। अगर इन्हीं के गवाह जो FIR में ये मलक मजीद साहब और मास्टर रशीद साहब इनके गवाह हैं, अगर वो अल्लाह पाक को हाज़िर नाज़िर जान के ये तस्दीक कर देते हैं कि इन बच्चों ने वहाँ औरत के कपड़े फाड़े हैं, तो जो भी इनका दफ़ा बनता है वो हम भुगतने के लिए तैयार हैं। अगर वो इन्हीं के गवाह कहते हैं, मेरे ख्याल में गवाही होगी है मलक मजीद साहब की, उन्होंने कहा कि मौके पे ना तो किसी ने किसी औरत के कपड़े फाड़े हैं और ना ही धक्के दिए हैं। आप कह रहे थे रिकॉर्डिंग है कुछ आपके पास? रिकॉर्डिंग भी मेरे पास है मलक साहब की। तो जब हम मीडिया इन्वेस्टिगेशन आप कह रहे हैं की जाए जी, तो हम तो कैमरे के सामने उनको भी हक देंगे। आप बिल्कुल, उनका हक बनता है ना। देखें जी, ये मैं मामला अपना जो है वो मीडिया के हवाले कर रहा हूँ, आपके हवाले कर रहा हूँ फजलमान साहब। अगर मौके के गवाह कोई रद्द बदल करेंगे अपने बयान में, तो मैं आपको इस मोबाइल में मेरे रिकॉर्डिंग है वो भी मैं पेश करूंगा, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं, यकीन है कि वो गलत बयानी नहीं करेंगे। दोनों मौजूद लोग हैं, तो बच्ची का भी तो हक होगा ना, जिसके साथ वाकया हुआ वो भी बयान दे, वो भी बयान दे, और जो फैसल है वो भी दे। उसके कितने कपड़े फटे हैं, किस साथ तक इन्होंने नंगा किया है, वो तो बयान देगी ना आपने, वो अदालत में भी देगी और मीडिया को भी देगी। अच्छा, फिर आप आगे बात बढ़ाएं, कुछ और जिक्र मैं आला काम से मेरी ये गुजारिश है कि अगर मौके के गवाहों ने तस्दीक कर दी है, थाने में जाके बयान दे दिया है कि वहाँ हमारे सामने ना तो कपड़े फटे हैं ना धक्के दिए हैं, तो उसके बाद ये 354 दफ़ा जो बनता है ये खत्म कर देना चाहिए। ये दफा खत्म हो जाना चाहिए, खत्म हो जाना चाहिए। ये हो गई बात। काम से मेरी ये गुजारिश है कि ये दफा खत्म हो जाना चाहिए गवाही के बाद। आप अबूरी बेल पे हैं? अबूरी बेल पे कब है इनकी कोर्ट में तारीख? ये 6 तारीख है। इसमें कुछ और इनके साथ कौन इन्वॉल्व है मुलजिम में? ये दोनों भाई हैं, इनका छोटा भाई अतीक है, इनके वालिद साहब हैं राजा निसार साहब। तो इनका छोटा भाई क्या करता है? वो बेचारा स्टूडेंट है, मैट्रिक का स्टूडेंट है। एज क्या होगी उसकी? एज उसकी 16-17 साल है। वो तो एज भी कम है। अच्छा, आपका क्या करते हैं और उम्र कितनी है आपकी? 26 साल। अच्छा, अब शहजाद साहब, आप इस बात को वाइंड अप कर चुके कि एक वाकया हुआ दूसरा चंद दिन के बाद, और वकूए में नोयत आपने बताई कि खातून के कपड़े जो FIR में भी दर्ज है, वो आप कह रहे हैं कि अगर नहीं फटे तो फटे, ये तो तहकीकाती अमल होगा। आपने कुछ और कहा, कुछ और रोल किसी का बता रहे थे। मैं अर्ज ये कर रहा था कि मेरे एक बड़े ही मोहतरम भाई हैं सैयद तसव्वुर हुसैन शाह साहब नकवी, वो एडवोकेट भी हैं, तो मैं बार एसोसिएशन के जितने ज़िम्मेदारान हैं उनसे ये गुजारिश करता हूँ कि ये पीर साहब अल्लाह के फजल व करम से
کوئی 6 مہینے سے ہمارے محلے میں ان کا آنا جانا ہے, ادھر رشتہ داری کسی سے نہیں ہے, لیکن ان کا جو رول ہے وہ غلط ہے. تو اگر خدا نہ کرے کوئی کل کوئی مس ہے, کوئی معاملہ ایسا ہوتا ہے, تو یہ جو ان کا فورم ہے یہ کم از کم ہمارے ساتھ کوئی گلہ شکوہ نہ کرے کہ آپ کی طرف سے کوئی زیادتی ہے. لہذا میں بار ایسوسیشن کے ذمہ داران کو بھی یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس بات کو کنٹرول کریں, اور سید تصور حسین شاہ صاحب کو بھی ہاتھ باندھ کے یہ گزارش کرتا ہوں کہ وہ بھی کنٹرول کریں. اچھا, ان کو منصفانہ رول ادا کرنا چاہیے, پارٹی نہیں بننا چاہیے. جی چلیں, امید ہے کہ وہ آپ کی بات مکمل اس حد تک ہو گئی. جی جی. اور توقع کرتے ہیں کہ انہیں ہم اگر ضرورت پیش آئی تو پوچھ لیں گے, ورنہ جی. ان کا اب آپ کا معاملہ یہ ہے کہ اس میں غلط ایف آئی آر میں دفعہ غلط لگ گیا, جھگڑا ہو گیا, جھگڑے کی نوعیت وہ نہیں, آپ کا یہ کہنا ہے؟ یہ میرا کہنا ہے کہ جو وقوع ہوا ہی نہیں, وہ انوالو کر کے ایف آئی آر, ہی گواہ, میرے گواہ نہیں ہے, یہ ان کے گواہ ہیں, وہ ثابت کرتے ہیں. یہ بات وہ ثابت کر دیں. ان بچوں نے کپڑے پاڑے ہیں, دھکے مارے ہیں, ان کو سزائے موت دے دو, میرا کوئی اعتراض نہیں. اچھا, اب بات کو آگے بڑھائیں گے کہ یہ تحقیقاتی عمل میڈیا کا شروع ہوتا ہے. جی, آپ نے اپنی بات مکمل کر لی. تحقیقاتی عمل میں اگر کوئی ثبوت ہمیں ضرورت پیش آئے گی ان کے بیانات کے بعد, جی, تو پھر وہ آپ کو دینا پڑے گا انشاءاللہ. اور اس میں یہ بتائیں کہ آپ ایس پی صاحب, ڈی آئی جی صاحب, اور چونکہ ابھی زیر تفتیش ہے میں گیا تو ہوں, آپ ایس ایچ او صاحب سے بھی گزارش کریں گے. میں نے سر ایس ایچ او صاحب سے بھی گزارش کی ہے, تفتیشی افسر مرزا نوید صاحب سے بھی گزارش کی ہے. پرسوں 2 دن پہلے ایک درخواست مار کروائی ہے ایس پی صاحب سے, وہ ڈی ایس پی صاحب بھی تحقیقات کریں گے. اگر قیامت تک یہ معاملہ ثابت ہو جائے کہ ان بچوں نے اس لڑکی کے کپڑے پھاڑے ہیں یا اس کو ننگا کیا ہے یا دھکے مارے ہیں, تو جو سزا قانون دے گا وہ مجھے منظور ہے. بات آپ نے تقریباً مکمل کر دی. جی. آپ میڈیا انویسٹیگیشن کے حوالے سے مجھ سے ہی کیوں مخاطب ہیں؟ سر میں آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہوں. اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا ایک نسل سے تعلق ہے, آپ کا صحافت کی دنیا میں ایک نام ہے, جرأت مند صحافی ہیں آپ, نہ تو بکتے ہیں اور نہ ہی مطلب آپ کو کوئی خرید سکتا ہے. ٹھیک ہے, اسی لیے میں نے آپ کو یہاں دعوت دے کے بلایا, کیونکہ آپ کرائم رپورٹر ہیں. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ یہاں پہ تھانے میں کیا ہو رہا ہے, عوام کیا کر رہی ہے. یہ دیکھیں, جس کے پاس پیسہ ہے وہ تھانے جا کے پیسے دے کے ایف آئی آر کروا لے, یہ میں مناسب ہی نہیں سمجھتا. تھانے والوں کو بھی چاہیے کہ پہلے معاملے کی تحقیقات کریں, اس کے بعد یہ بگنا, یہ بیچارے اسٹوڈنٹ بچے ہیں, ان کا کیریئر تباہ ہو گیا ہے غلط ایف آئی آر کی وجہ سے. اگر یہ ایف آئی آر میں 354 قیامت کے دن بھی ثابت ہو جائے تو شہزاد زیادہ اپنی گردن کٹوانے کے لیے تیار ہے. جی ناظرین, آپ نے پوری تفصیل سنی اور تحقیقاتی عمل آگے بڑھے گا, جو کمی بیشی ہوگی وہ بھی سامنے آئے گا. ہم توقع کرتے ہیں کہ جو جن لوگوں کی جانب سے یہ مقدمہ درج ہوا وہ اس کو فیس کریں گے, چونکہ پولیس کے پاس, جیسا کہ شہزاد نے ابھی اس پریس کانفرنس میں یہ بات کی کہ پولیس تفتیش کر کے مقدمہ درج کرے, یہ ایسے بڑے پیچیدہ سے معاملات ہیں. ناظرین, شہزاد صاحب, بہت سے واقعات میں پولیس اسی وقت مقدمہ درج کر لیتی ہے, بسا اوقات تفتیش کے بعد, اور اس کو تو غافل رکھا گیا ہے نا, پولیس کو دھوکے میں رکھ کے یہ ایف آئی آر کروائی گئی ہے, دھوکے میں رکھا گیا. وہ لڑکی نے اپنے کپڑے پھاڑ کے ننگا جسم تھانے میں دکھایا ہے, وہ اپنی قمیض پھٹی ہوئی دی ہے, وہ ابھی ثابت کرے نا کہ یہ فرشتے آ کے اس کے پھاڑ گئے ہیں کپڑے, بندے نے تو نہیں پھاڑے. جی, آپ ان کے گواہ کہہ رہے ہیں. جی, بات آپ کی مکمل ہوئی. ناظرین, تمام معاملہ اس وقت ان کی جانب سے سمجھ ہوا, یہ ریکارڈنگ بھی کچھ رکھے ہوئے ہیں, لیکن یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ اوپن میڈیا انویسٹیگیشن کریں. بحیثیت کرائم رپورٹر ہماری رسپانسبلٹی ہے میڈیا کی, ہم آگے بڑھیں گے اسی معاملے کو لے کر کے. اور جو کریکٹر ہیں فیصل مغل اور وہ بچی, جس بچی کے حوالے سے بتایا گیا کہ اس کے کپڑے متاثر ہوئے, وہ برہنہ نیم برہنہ ہوئی, اور اس کے بعد جو گواہ ہیں وہ بھی بتائیں گے, اور پولیس کے پاس ہم پہنچیں گے جب ضرورت پیش آئے گی, تب پولیس بھی اپنا موقف دے گی. تب تک کے لیے چودھری فضل الرحمان آپ سے چاہے گا اجازت. علی نیوز کے پلیٹ فارم سے AALI اسپیس دے کے نیوز لکھیے, آل بیل آئیکن کو کلک کیجیے. اللہ حافظ.